अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला आपके माल और दौलत, सेहत और तंदुरुस्ती में खैर और बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वेलकम बैक टू माय न्यू रेसिपी। आज मैं आप लोगों के साथ एक नहीं बल्कि तीन रेसिपीज लेकर आई हूँ जो मैंने बनाई है कैरी से। ये रेसिपीज बहुत यूनिक और मज़ेदार हैं। साथ ही मैं आपको बताऊंगी कैरी के फ़वाइद। चलिए बिस्मिल्लाह पढ़ के हम अपनी रेसिपीज को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो हमारी डिश है वो है गुड़ अम्बा। इसके लिए सबसे पहले आपको पैन में 3 गिलास पानी ऐड करना है। यहाँ मैंने आधा किलो कैरी यूज करी है और उसको स्लाइस की शेप में कट कर लिया। आपने भी इसको इसी शेप में कट करना है। सब कैरियों को पानी में डालकर उसको मीडियम आंच पर तब तक पकाऊंगी जब तक वो गल ना जाए। यहाँ 10 मिनट हो गए थे हमारी कैरियों को पकते हुए। चलिए हम चेक करते हैं कि वो गली है या नहीं गली। यहाँ मैंने कैरी का एक पीस उठाकर उसे हाथ से प्रेस किया तो वो गल चुकी थी। कैरी के सारे पानी को फेंक देंगे। अब हम इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैंने लिया है आधा कप गुड़। गुड़ की जगह आप चीनी का भी यूज कर सकते हैं। 1/4 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्चें, 1/4 टीस्पून नमक या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से, 1/4 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर, हाफ टी स्पून अदरक का पाउडर, 10 पत्ते पुदीने के। यहाँ मैंने ड्राई पुदीना यूज किया है। सब मसाले में तकरीबन 1/4 टीस्पून यूज करे हैं। मसालों को अच्छी तरह से कैरी के साथ मिक्स करें और उसको तब तक पकाएं जब तक गुड़ का पानी खुश्क ना हो जाए। गुड़म्बे को मैंने मीडियम आंच पर तकरीबन 5 मिनट तक पकाया था। 5 मिनट बाद मैंने चेक किया तो हमारे गुड़म्बा का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का हो गया था और गुड़ का पानी भी प्रॉपर्ली खत्म हो गया था। सब चीजों को अच्छी तरह से भून लेंगे। जो कैरी के पीस बहुत ज्यादा गल गए थे उसको आप दबा कर मैश कर लें और जो कैरियां मैश नहीं हो रही उसको आप वैसे ही रहने दें। ये रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये मेरी पर नानी की रेसिपी है जो मेरी अम्मी ने मुझे बताई। आप लोग जरूर ट्राई करिएगा, बहुत मजेदार बनती है ये। और यहाँ हमारा गुड़ अम्बा बिल्कुल रेडी हो गया है। मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताती हूँ। जब आप स्पैचुले या चम्मच पर ऐसी लाइन मारेंगे, अगर वो ज्वाइन नहीं हुई तो इसका मतलब आपका मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। गुड़ अम्बा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। इसको रखते हैं साइड पर और दूसरी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। दूसरी रेसिपी का नाम है यूनिक स्टाइल कैरी का अचार। यहाँ मैंने पैन में 1 कप ऑयल लिया है, हाफ टी स्पून कलौंजी, हाफ टी स्पून राई दाना, हाफ टी स्पून साबुत जीरा। तीनों चीजों को अच्छी तरह से रोस्ट करें। इतना रोस्ट करें कि गोल्डन कलर के हो जाएं। इसके बाद मैंने इसके अंदर 1 टेबल स्पून अचारी मसाला डाला है। अचारी मसाले की रेसिपी मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूंगी। अगली चीज जो इसके अंदर जाएगी वो है आधा किलो क्यूब्स में कटी हुई कैरी। अचारी मसालों को कैरी के साथ अच्छी तरह से मिक्स करें। इसके बाद मैंने इसके अंदर 1 टीस्पून नमक ऐड किया है, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्चें। सब चीज़ों को अच्छी तरह से भून लें। मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपके लिए शॉर्टकट और आसान रेसिपीज लेकर आऊं। बस आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट ये है कि आप वीडियो एंड तक वॉच करा करें। क्या पता मैं ऐसी कोई टिप एंड ट्रिक बता दूं जो आपकी लाइफ में काम आ जाए। सब चीज़ों को अच्छी तरह से भूनने के बाद इसके अंदर मैंने 1 गिलास पानी ऐड करा है। कैरियों को तब तक पकाएं जब तक वो गल ना जाए। और यहाँ हमने हमारी कैरी के अचार को मीडियम टू लो फ्लेम पर तकरीबन 5 मिनट तक पकाया है। इसका पानी भी खुश्क हो गया था और ये अच्छी तरह से गल भी गई थी। कैरी के अचार को अच्छी तरह से भूनने के बाद इसके अंदर मैंने 2 अदद हरी मिर्च ऐड करी थी। आप इस अचार को दाल चावल के साथ, बिरयानी के साथ, पुलाव के साथ खाएं। बहुत मजेदार बनता है ये अचार। आगे चल के मैं आपको स्टोर करने का तरीका भी बताती हूँ। और यहाँ हमारा कैरी का अचार भी हो गया रेडी। हम अपना दूसरा काम स्टार्ट करते हैं। जो मैं आपको रेसिपी बताती हूँ बड़ों से लेकर बच्चों तक सबको पसंद आएगी। वो है स्वीट एंड सावर कैरी से बनने वाली जेली। इससे पहले मैंने पैन में 3 गिलास पानी ऐड करा है। इसके अंदर मैंने आधा किलो कैरी ऐड करी है। कैरी आप किसी भी शेप में काट सकते हैं क्योंकि हमने इसको गलाना है। इसको आप तब तक पकाएं जब तक कैरियां गल ना जाएं। तकरीबन 10 मिनट में हमारी कैरियां गल चुकी थी। मैं आपको दिखाती भी हूँ कितना गलाना है इसको। इसका सारा पानी फेंक कर हम इसको ब्लेंडर जार में शिफ्ट कर देंगे। इसको इतना ब्लेंड करना है कि इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। चलिए मैं पेस्ट बनाकर आपको दिखाती हूँ। इसको इतना ब्लेंड करना है कि कोई भी कैरी साबुत ना रहे और इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का हो। यहाँ मैंने पतीली के ऊपर छन्नी रख दी है। अब मैं सारे पेस्ट को छान लूंगी क्योंकि अक्सर कैरियों में बाल होते हैं और हम बगैर छाने उसको इस्तेमाल कर लेते हैं और जब खाते वक्त कैरी के बाल मुंह में आते हैं तो हमारा खाना बेकार हो जाता है। इसको छानने के बाद मैं इसका बाल भी दिखाती हूँ आपको।
اور اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اس سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے اور ہمیں ویڈیوز بنانے کا حوصلہ بڑھتا ہے۔ یہاں میں نے کیری کا سارا پیسٹ چھان لیا ہے اور یہ ہے وہ بال جس کی وجہ سے ہم نے کیری کے پیسٹ کو چھانا تھا۔ اس کو رکھتے ہیں سائڈ پر اور اپنے آگے کا کام اسٹارٹ کرتے ہیں۔ کیری کے پیسٹ کو میں نے اچھی طرح سے مکس کر لیا تھا تاکہ اس کے ببلز وغیرہ ہوں تو وہ ریموو ہو جائیں۔ اس کے اندر میں نے 4 ٹیبل اسپون چینی ڈالی ہے۔ مٹھاس آپ نے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے رکھنی ہے۔ 1 ٹی اسپون چاٹ کا مسالہ۔ چاٹ کا مسالہ اس میں کھٹا میٹھا ٹیسٹ لے کر آئے گا۔ چاٹ کا مسالہ ہوم میڈ ہے، اگر آپ نے اس کی ویڈیو نہیں دیکھی میں ڈسکرپشن میں لنک ڈال دوں گی۔ اس کے اندر میں نے 1/4 ٹی اسپون یلو فوڈ کلر ڈالا ہے۔ یلو فوڈ کلر ہم تھوڑا تھوڑا کر کے استعمال کریں گے، اگر کلر کم بھی پڑ گیا تو ہم آگے چل کر اس میں اور ڈال دیں گے۔ یہاں مجھے کلر تھوڑا سا کم لگ رہا تھا تو میں نے باقی کا بچا ہوا کلر بھی اس میں ڈال دیا۔ میں اس کو آم کے کلر کا اسٹرکچر دینا چاہتی ہوں، اس لیے میں نے اس کے اندر یلو فوڈ کلر یوز کیا۔ اور آپ اگر کیری والا کلر لانا چاہتے ہیں تو آپ گرین فوڈ کلر کا یوز کر سکتے ہیں۔ اب جو اس کے اندر ایک یونیک چیز ڈلے گی وہ ہے کارن فلاور۔ 2 ٹیبل اسپون بھر کے اس میں نے کارن فلاور ایڈ کرا ہے۔ کارن فلاور کو کیری کے مکسچر کے ساتھ اچھی طرح سے مکس کریں تاکہ اس کے لمس ریموو ہو جائیں۔ اس ٹائم میں نے چولہا بالکل نہیں کھولا ہوا، آپ نے چولہا بند کر یہ کام کرنا ہے۔ یہ جیلی فرسٹ ٹائم میں نے خود گھر میں بنائی تھی اپنے طریقے سے، میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ بھی یہ ریسیپی شیئر کروں۔ اور یہاں ہمارا کیری کا مکسچر پراپرلی مکس ہو گیا ہے۔ اب ہم اس کو چولہے پہ رکھیں گے۔ چولہے کی آنچ کو آپ نے بالکل لو رکھنا ہے اور مستقل چمچ چلاتے رہنا ہے، اور سائڈوں میں جو مکسچر لگا ہوا ہے اس کو آپ ہاتھ کے ہاتھ ریموو کرتے رہے تاکہ وہ پکتے وقت جلے نہ۔ یہ جیلی آپ ضرور ٹرائی کرے گا، مجھے یقین ہے آپ کو بہت پسند آئے گی۔ آپ نے اس مکسچر کو ہلکی آنچ پر اتنا پکانا ہے کہ اس کا اسٹرکچر کچھ اس طرح سے ہو جائے، نہ زیادہ لکوڈی ہو نہ زیادہ گاڑھا ہو۔ تو آج کی ٹپ یہ ہے کہ اگر آپ کو چیک کرنا ہو کہ آپ کا کھانا پراپرلی پکا ہے یا نہیں پکا، کھانا پکتے وقت اگر سائڈوں میں سے ببل آئے تو اس کا مطلب آپ کا کھانا نہیں تیار ہوا، اگر بیچ میں سے ببل آئے تو اس کا مطلب آپ کا کھانا پراپرلی ریڈی ہو گیا ہے۔ ادھر میں نے ایک ڈش لے لی تھی جیلی جمانے کے لیے۔ میں نے پلاسٹک کی ڈش اس لیے یوز نہیں کری کیونکہ اس میں گرم کھانا ڈالنے سے اس کے نقصانات اور بھی بڑھ جاتے ہیں۔ سارا مکسچر بال میں ٹرانسفر کرنے کے بعد میں اسپیچولے کی مدد سے اسے سیٹ کر دوں گی تاکہ ہماری جیلی بالکل ایکول رہے۔ اب ہم اس کو رکھ دیں گے فریج میں تقریباً 3 گھنٹے تک تاکہ وہ پراپرلی سیٹ ہو جائے۔ 3 گھنٹے بعد میں آپ کو جیلی کا اسٹرکچر دکھاتی ہوں، اور یہاں ماشاءاللہ سے ہماری جیلی پراپرلی سیٹ ہو گئی ہے۔ سب سے پہلے ہم اس کے کناروں کو ریموو کریں گے اور اس کو کٹ کر لیں گے کچھ کیوبس کی شیپ میں۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر کہ آپ کو کس شیپ کی جیلی پسند ہے، آپ اس شیپ کی رکھ لیے گا۔ اس کے اوپر میں نے کارن فلاور اور شوگر پاؤڈر ڈالی ہے، چاہے تو آپ سمپل چینی کا بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے ہماری جیلی کتنی پرفیکٹلی باہر نکل گئی تھی۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا اسٹرکچر بالکل جیلی کی طرح آیا ہے۔ سب جیلیوں کو میں پلیٹ میں ٹرانسفر کر کے آپ کو دکھاتی ہوں۔ اور یہ دیکھیے الحمدللہ سے ہماری کیری سے بننے والی جیلی کتنی شاندار بنی ہے۔ یہ جیلی کھانے کے بعد مجھے گارنٹی ہے آپ کو اپنی بچپن کی یاد آ جائے گی۔ چلیے ہم اور چیزوں کو بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ اور ادھر میں نے گڑ امبا بھی نکال لیا تھا، اس کے اوپر میں اسپرنکل کروں گی تھوڑے سے تل تاکہ اس کی خوبصورتی اور انہینس ہو جائے۔ اور میں جگہ بنا رہی تھی کیری کے اچار کی، آپ کو پراپرلی میں دکھاتی ہوں۔ اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے ہمارے کیری کا اچار کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، اور ہماری سویٹ اینڈ ساور جیلی بھی کتنی حسین لگ رہی ہے۔ اور گڑ امبا نے تو 4 چاند لگا دیے ہیں۔ ویسے تو کیری سے ملٹیپل چیزیں بن سکتی ہیں، یہ تینوں ڈشیں میں نے خود سے بنائی ہے، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ چلیے بات کرتے ہیں کیری کے بینیفٹ کی۔ کیری کھانے میں جتنی مزیدار ہوتی ہے اتنی ہی اس کے فائدے بھی ہوتے ہیں۔ کیری کے اندر وٹامن اے سی کے بھرپور کوانٹٹی میں موجود ہوتا ہے۔ وٹامن اے آپ کی آئی سائٹ کو امپروو کرتا ہے۔ وٹامن سی آپ کی جلد کو خوبصورت اور گلوئنگ بناتا ہے اور بالوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اور وٹامن کے آپ کے زخم کو بھرنے میں مدد دیتا ہے۔ بس یہ چھوٹی سی انفارمیشن میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، انشاءاللہ اس کے اوپر میں پوری ویڈیو بناؤں گی۔ اور یہاں کرتے ہیں اپنی ویڈیو کو اینڈ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ریسیپی میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔